नाज़रीन, यौम आज़ादी वैसे तो कौमी इत्तेहाद, कुर्बानियों और जिद्दोजहद की अलामत होता है, लेकिन इस साल गुज़श्ता रोज़ ये दिन कौमी जश्न से ज़्यादा सियासी कशमकश और तनाज़ात में गिरा हुआ दिखाई दिया। एक तरफ ये कन्फ्यूजन रही कि यौम आज़ादी पर PTI एहतजाज करेगी या जश्न मनाएगी। शायद इसी कन्फ्यूजन का ये नतीजा निकला कि PTI की तरफ से कहीं एहतजाज नजर आया, ना ही जश्न दिखाई दिया। बज़ाहिर ऐसे लग रहा है कि इमरान खान साहब की गैर मौजूदगी में पार्टी लीडरशिप एहतजाजी तहरीक के लिए मोमेंटम बनाने में नाकाम रही है, या फिर हुकूमती बंदोबस्त ज्यादा ताकतवर हो गया था। दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से जो यौम आज़ादी पर एडवर्टीजमेंट की गई, उसमें बानी पाकिस्तान कायद आज़म की तस्वीर शामिल न करने पर बहुत ज्यादा तनकीद हुई कि यह हुकूमत से भूल हुई या फिर जानबूझकर यह सब किया गया। क्या हुकूमत को इस मामले की तहकीकात करानी नहीं चाहिए? ऐसे में खबरें भी आती रही कि एक बार फिर हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात पैदा हो गया है। कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की तरफ से PTI के रहनुमाओं को मशवरा दिया गया है कि अगर वो सियासी रास्ता इख्तियार करें तो पीपल्स पार्टी PTI की सियासी बहाली में अपना किरदार अदा कर सकती है। यही नहीं, एक अहम नुक्ता यह भी है कि इत्तेहादी पीपल्स पार्टी हुकूमत और PTI को दोबारा से एक टेबल पर बिठा सकती है या नहीं। ये सोचने की बात है कि क्या इमरान खान साहब मानेंगे, जो पहले ही हुकूमत से मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे बंद कर चुके। कहा जा रहा है कि मुज़ाकरात और मुज़ाहमत को लेकर PTI के अंदर भी एक डिवीजन मौजूद है। इन्हीं तमाम इश्यूज पर बात करेंगे। आखिर पाकिस्तान में ये सब क्या चल रहा है, अगला सियासी मंजरनामा क्या हो सकता है। सीनियर तजियाकार और सहाफ़ी हैं अतर काज़मी साहब, वो हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया अतर काज़मी साहब, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। अतर काज़मी साहब, सियासी सवालात आपसे करूंगी, लेकिन एक थोड़ा मामला खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मौजूदा सूरत हाल से मुतालिक है, वो आपके सामने रखूंगी। सैलाबी सूरत हाल है, आफत का माहौल है, वहाँ पर इस वक्त इमरजेंसी भी ऑलमोस्ट तकरीबन डिक्लेयर कर दी गई है। आपको याद होगा जब हमारे सामने माजी में अभी कुछ वक्त पहले सवात का इंसिडेंट हुआ था, कहा गया था जी गंडापुर इस्तीफ़ा दे दें। अब ये जो सूरत हाल बनी है, इसमें हमें यकजहती का मुजाहरा करना होगा, लेकिन बदकिस्मती से हमारे सुनने में जो बातें आ रही हैं, कोई कह रहा है कि जी गवर्नेंस इश्यूज हैं, कोई कह रहा है कि जी तरजीहात नहीं है, कोई कह रहा है कि जी सारा जोर जब खान साहब की रिहाई पर लगाएंगे तो सूबा कैसे बचाएंगे। आपके ख्याल में ये क्या है? देखिए, मिक्सचर ऑफ एवरीथिंग है टू बी ऑनेस्ट। कराची से लेके कश्मीर तक, कश्मीर से लेके खैबर पख्तूनख्वा तक बहुत सारी जगहों पे हम देखते हैं बारिश होती है, कोई आफत आती है, उसमें बहुत सारे मसाइल होते हैं। अब इस हवाले से PDMA भी है, NDMA भी है, इसमें बड़े बड़े अफसरान भी तैनात हैं, लाखों रुपए की वो मराहत ले रहे हैं, पूरा साल उन्होंने बजट भी उनको दिया जाता है, उन्होंने इसकी प्लानिंग करनी होती है। और अब एक बड़ा फैशनेबल यहाँ पे वर्ड बन गया, वो वर्ड ये जी क्लाउड बर्स्ट हो गया। अब जहां पे भी आफत आती है वो अपनी जिम्मेदारी से बचने के लिए इंतजामिया फौरन कहती है जी क्लाउड बर्स्ट हो गया। क्या आपको पहले नहीं पता था कि वहां पे बारिश होने वाली है? तो मेरे ख्याल में इंतजामिया की नाअहली भी है और उसके साथ साथ कुछ दीगर जो चीजें हैं वो भी हैं। तो आप इसको मिक्सचर कह सकते हैं कि इसमें आप इंतजामिया पे भी इल्जाम लगा सकते हैं, हुकूमत पे भी लगा सकते हैं, और फिर कुछ नेचुरल चीजें ऐसी होती हैं कि जिनके ऊपर शायद किसी का कंट्रोल ना हो। ठीक है, अब आते हैं जरा नेचुरल चीजों के ऊपर। हमारे लिए जो 14 अगस्त का इवेंट होता है अतर काज़मी साहब, वो बड़ा ही खूबसूरत इवेंट होता है, हर पाकिस्तानी उसको सेलिब्रेट करता है, क्या बूढ़ा क्या बच्चा सब लोग उसको सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन कल जो 14 अगस्त हमारे सामने से गुजरा, ये शायद 78वीं सालगिरह के ऊपर, 78वीं आज़ादी के मौके के ऊपर ये पहला 14 अगस्त था कि इसमें हमें डिवीजन ज्यादा नजर आई, यकजहती इसमें कम नजर आई। कसूर किसका है? PTI के रोजाना के रोज रोज सड़कों पर आने के एहतजाज का कसूर है, या फिर हुकूमत का जो एक रवैया, इंतकामी रवैया हमें नजर आता है, ये सारा उनका किया धरा है? आपके नजदीक क्या मामला है? ये 14 अगस्त में यकजहती क्यों नहीं थी? देखिए, एक तो आपने भी जिक्र किया कि अखबारात में जो इश्तिहारात वगैरह छपे उसमें कायद आज़म की तस्वीर आपको कहीं पे नजर नहीं है। वैसे तो 14 अगस्त को मेरे ख्याल में जितने तमगे हुकूमत ने बांटे उसके बाद तो यकजहती होनी चाहिए थी। ऑलमोस्ट हर बंदे को ही तमगा मिल गया। मेरे शायद आप ही बची हैं या मैं पीछे बचा हूं, बाकी तो किसी को उन्होंने छोड़ा नहीं है। तो मेरे ख्याल में हुकूमत ने तो यकजहती करने की बड़ी कोशिश की, पर इशू ये है कि कौमें इस तरह इकट्ठी नहीं होती। कौमें मैंडेट से इकट्ठी होती हैं, कौमें अवामी राय की वजह से इकट्ठी होती हैं। इस हुकूमत ने 3 सालों के दौरान यहाँ पे इन्वेस्टमेंट लेके आनी थी, इस कौम को इकट्ठा करना था, उनकी खुशहाली की कोई चीज करनी थी। लेकिन आज हालत ये है कि जिस वक्त मैं और आप बात कर रहे हैं, आज ही की डॉन की स्टोरी है कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट तो नहीं आई, लंडा तारीख की बुलंद तरीन सतह पे इस वक्त लंडा पाकिस्तान में इंपोर्ट हो रहा है, क्योंकि लोग नए कपड़े भी
نئے کپڑے بھی نہیں خرید سکتے. جس قوم کی حالت یہ ہو کہ 45% غربت کا شکار ہو چکے ہوں, اس کو آپ یکجا کیسے کریں گے؟ جب یہاں پہ 2 وقت کی روٹی کا مسئلہ پڑا ہو تو بہت سارے سیاسی مسائل بھی ہیں, پھر آپ کے بہت سارے دیگر مسائل بھی ہیں. اس میں ساری سیاسی جماعتوں کے کردار کے حوالے سے آپ اس پہ پوائنٹ آؤٹ بھی کر سکتے ہیں, آپ تنقید بھی کر سکتے ہیں, لیکن اینڈ آف دا ڈے اس وقت حکمرانی جو کر رہے ہیں اصل ذمہ داری تو ان کی ہے کہ انہوں نے کیسے چیزوں کو آگے لے کے چلنا ہے. لیکن ادر کاظمی صاحب, پاکستان میں آج تک جتنے بھی جمہوری سطح کے اوپر ہم الیکشنز کی بات کرتے ہیں, ہر الیکشن پہ انگلیاں اٹھتی رہی ہیں. 2018 کے الیکشن پہ بھی انگلیاں اٹھی ہیں, 2024 کا الیکشن بھی کہا جا رہا ہے کہ نہایتی بدترین اور بھونڈے طریقے سے کرایا گیا. اس سے پہلے ماضی میں جتنے الیکشنز پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ہوئے وہ ہمیشہ کنٹروورشل رہے. لیکن اب کی بار ایسا کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بھی بات کرنے کے لیے تیار نظر آتی ہے, خاص طور پہ عمران خان صاحب بات کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آتے ان لوگوں سے جو یہ کہتے ہیں کہ آپ ہم سے بات کیجئے, آپ کی بات وہاں تک پہنچ جائے گی؟ دیکھیں, اصل میں مسئلہ یہ ہے نا کہ ابھی آپ نے پیپلز پارٹی کا بھی ذکر کیا اپنے جو اس سے پہلے ابتدائی آپ دے رہی تھیں, تو پیپلز پارٹی ہو جائے یا نون لیگ ہو جائے, اس وقت یہ خود کدھر سٹینڈ کرتے ہیں؟ آپ کو اس سے زیادہ مذائقہ خیز قسم کا کوئی سیٹ اپ نظر آیا کہ زرداری صاحب بلاول صاحب کو تمغہ دے رہے ہیں؟ بلاول صاحب اپنی جو ہمشیرہ ہیں وہ فرسٹ لیڈی بھی ہیں, ان کے ساتھ کھڑے ہو کے وہ تصویر کھینچوا رہے ہیں, تمام وزراء کو تمغے دے دیے گئے. دیکھیں یہ ایک بڑا اسپیشل دن تھا. اس دن تو ان کو تمغے دینے تھے جس طرح ہمارے ایئر فورس کے افسران تھے, ہمارے افواج کے افسران تھے جنہوں نے جنگ لڑی, جنہوں نے جنگ جیتی. اس میں انہوں نے بیچ میں ہر دوسرے بندے کو دے کے پوری اس سرمنی کو بے وقت کرنے کی کوشش کی. تو میرے خیال میں ان حالات کے اندر یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ اس حکومت کے ساتھ یہ بیٹھیں گے اور کوئی مسئلہ حل ہوگا, وہ مجھے حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. آج کی آپ مثال لے لیں, سینٹ کے اندر کھڑے ہو کے نون لیگ کے سینیٹر افنان صاحب فرما رہے تھے کہ میں نے ایک بل پیش کیا, حکومت نے کہا جی یہ بل تو آگے جا نہیں سکتا, بعد میں حکومت نے میرا بل چوری کر کے اپنے نام سے پیش کر دیا. وہ تارڑ صاحب نے غالباً پیش کیا, تارڑ صاحب نے پیش کیا وہ بل. ایگزیکٹلی, حالانکہ وہ بھی نون لیگ کا حصہ ہیں. تو دیکھیں اس وقت ہمارے معاشرے کی کچھ ریالٹیز ہیں. اس وقت تو حالت یہ ہو چکی ہے کہ اگر کوئی اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہو, کوئی سچا بندہ ہو, کوئی ٹائم پہ پہنچنے والا بندہ ہو, تو ہم مثال یہ دیتے ہیں کہ یار یہ قائد اعظم بھی انگریز ٹائپ آدمی تھے, سچ بولتے تھے, ٹائم پہ آتے تھے, محنت کرتے تھے. ہم یہ نہیں کہتے کہ جی وہ پاکستانی تھے یا وہ کوئی کویت ٹائپ آدمی تھے یا سعودی عرب ٹائپ آدمی تھے. یہ حالت ہے اس وقت ہماری پوری امت کی اور ہم لوگوں کی کہ ایمانداری کی بھی مثال دینی ہو تو ہم کہتے ہیں انگریز ٹائپ آدمی ہے. تو پھر باقی جو حالات ادھر ہیں اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. لیکن کاظمی صاحب کیا حاصل کر لیا پی ٹی آئی نے 2-2.5 سالوں میں؟ سڑکوں پر نکل کے کیا حاصل کر لیا؟ پارلیمنٹ سے باہر نکل کے کیا حاصل کر لیا؟ پی ٹی آئی تتر بتر ہو گئی, رہی صحیح کسر اب سزاؤں کے اندر نکل گئی. کیا حاصل ہوا؟ یا تو پارلیمنٹ کے اندر ڈیبیٹ کر لیتے, بحث کر لیتے, اب بائی الیکشنز کے اوپر بھی کہا جا رہا ہے کہ جی ہم بائیکاٹ کریں گے. اگر اس طرح سے عوام کا جو گنا چنا مینڈیٹ بھی ان کے پاس باقی رہ گیا ہے, اگر اس کو لے کے وہ مسائل کو پورٹری کر کے اسمبلی میں پارلیمنٹ کے اندر نہیں جائیں گے تو پھر کیسے ممکن ہوگا؟ 2-2.5 سالوں میں تو کچھ نہ حاصل ہو سکا احتجاج سے, اب کیا ہوگا؟ دیکھیں بات تو آپ کی بالکل ٹھیک ہے. اینڈ آف دا ڈے مین طاقت کیا ہوتی ہے سیاسی جماعتوں کی؟ میاں صاحب کا جب ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تھا, عوام ان کے پیچھے کھڑی ہوتی تھی, وہ ان کی طاقت تھی. اس وقت پارلیمنٹ ہو جائے, آپ کی سینٹ کا قصہ تو میں نے آپ کو سنا دیا, اسی سینٹ جہاں پہ چیئرمین سینٹ کی 600% تنخواہ بڑھا دی, اور کیونکہ ان کا گزارا نہیں ہوتا, جن کے بیٹے کا پتہ چلا کہ 2 کروڑ کی گھڑی ان کی کسی نے چھین لی ہے بارسلونا میں. تو یہ نظام اس وقت چاہے اسمبلیاں ہوں, سینٹ ہو, لگتا ہے ایسے ہے کہ یہ صرف اشرافیہ کو کیٹر کر رہا ہے. اور دوسرا پھر آپ دیکھیں نا کہ جو لوگ 13-14 کی رات کو بہت سارے لوگ باہر نکلے, چاہے انہوں نے تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھایا ہوا تھا, یہ جو بھی کیا ہوا تھا. ابھی اگر چیزوں کو آگے بڑھنا ہوگا تو ساری سیاسی جماعتوں کو اس چیز کے اوپر متفق ہونا پڑے گا کہ چاہے 2018 میں اسٹیبلشمنٹ نے خان صاحب کا ساتھ دیا تھا تو وہ بھی غلط تھا, اگر 2024 میں کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو وہ بھی غلط ہے.